अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में बहुत खुश भी होंगे। और मेरी अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो आइए नावल शुरू करते हैं। आज है नावल की फोर्थ एपिसोड, चौथी किस्त है आज। और नावल का नाम है महरम और इसको लिखा है अनीला कमल ने। तो आइए नावल का आगाज करते हैं। मोहिब और मोहीब दोनों किचन से निकलकर बाहर की जानिब आए जब सामने ही मुस्तफ़ा के साथ किसी अजनबी को देखा। मुस्तफ़ा ने दोनों को इशारे से बाहर जाने का कहा और खुद आकिब को लेकर ड्राइंग रूम में ले गया। ये कौन है? मोहिब बाहर जाता गुमसुम खड़ी गुड़िया से पूछने लगा। मुझे क्या पता, मैं नहीं जानती, गुड़िया हड़बड़ाकर बोलने लगी। आगा जान का कोई दोस्त होगा, लेकिन आज से पहले कभी नहीं देखा। और हमारे भैया का तो कोई दोस्त भी तो नहीं है, फिर ये कौन? मोहिब सोचता हुआ बोला। देखते हैं, पहले अंदर तो जाएं। मोहिब गेट बंद करता अंदर की जानिब बढ़ा। पीछे ही गुड़िया भी परेशान सी अंदर चल दी। आकिब मुस्कुराकर मुस्तफ़ा को हाथ में पकड़ा फूलों का दस्ता देकर बर्थडे विश की। कम से कम बता तो देते तुम, वैसे तुम्हारी अभी तक आदत नहीं गई सरप्राइज देने की। मुस्तफ़ा मुस्कुराकर फूलों का दस्ता पकड़कर बोला, हाँ बस देख ले, मैं तो वैसे का वैसा ही हूँ। हाँ तू थोड़ा सा स्मार्ट हो गया है और हैंडसम भी, लेकिन मुझसे कम। आकिब हंसता हुआ आंख मारकर बोला, जिस पर मुस्तफ़ा भी हंस दिया। अंदर आते मोहिब, मोहीब और गुड़िया चौंके थे। मुस्तफ़ा हंस रहा था, ये एक ख्वाब था। आगा जान हंस रहे हैं। मोहिब, मुझे हाथ पर काटी करो। मोहिब मुंह खोले बोला, जिस पर मोहिब ने जोर से उसके बाजू पर काटा। मोहिब तड़प उठा। यार डायलॉग था, तुम तो सचमुच में करने चल पड़े। मोहिब तपकर बाजू सहलाकर बोला, ये है कौन आखिर, जिसके आते ही आगा जान इस तरह खुश हो रहे हैं। गुड़िया घूर कर गुस्से से बोली, आओ मिलकर जान लेते हैं। मोहिब अंदर जाता बोला, अस्सलाम वालेकुम। मोहिब सलाम करता हाथ मिलाने लगा। इनसे मिलो, ये हैं मेरे भाई मोहिब और ये मोहिब। मुस्तफ़ा मुस्कुराकर दोनों की जानिब इशारा करता बोला, वाह एक जैसी शक्लें। आकिब मुतासिर होता हैरानी से बोला, जी बस अल्लाह की मर्जी। मोहिब, मैं तो कभी ना चाहता। मोहिब दांत पीसकर मुस्कुराकर बोला, जिस पर मुस्तफ़ा ने घूरा और वहीं उसकी आवाज़ बंद हो गई। और इससे मिलो, ये है हमारे घर की जान, मेरी प्यारी सी डोल आयला अफंदी, लेकिन हमारे लिए गुड़िया है। मुस्तफ़ा गुड़िया को अपने साथ लगाकर प्यार से बोला। गुड़िया का नाम सुनकर आकिब को एकदम झटका सा लगा। क्या? आकिब खड़ा होता बोला, क्या हुआ, कोई मसला है? मुस्तफ़ा परेशानी से बोला, नहीं। हैरत हुई क्योंकि तुमने कभी बताया नहीं। आकिब खुद को कंट्रोल करता हुआ फिर से बैठ गया, जबकि मोहिब और मोहिब ने हैरत से उसे देखा। और गुड़िया का तो सांस ही सूख गया। मुझे रोकना होगा इस खड़ूस को, नहीं तो ये तो सारे पोल खोल देगा मेरे। गुड़िया हाथ मसल कर सोचने लगी, जबकि आकिब एक गहरी नज़र डालकर खुद को कंपोज कर चुका था। तो मतलब यही मोहतरमा द डेयरिंग गर्ल है, मजा आएगा। आकिब गुड़िया को देखकर खुद से बोला, ओके अब तुम सब इससे मिलो, ये है मेरा एक अकलौता दोस्त आकिब मुर्तज़ा। स्कूल, कॉलेज, यूनी, हर जगह हम साथ थे। मुस्तफ़ा अब आकिब को मुस्कुराकर देखकर बोला। गुड़िया के हाथ में पकड़ा शापर एकदम धड़म करके नीचे गिर गया। डीएसपी आकिब मुर्तज़ा। गुड़िया ने आहिस्ता से नाम को दोहराया, जबकि आकिब अब आंखों से ग्लासेस उतार कर हाथ में पकड़ कर पुरएतमाद होता गुड़िया का रिएक्शन देख रहा था। क्या हुआ गुड़िया? मुस्तफ़ा एकदम परेशान होती गुड़िया से बोला, कुछ नहीं, मैं एक मिनट, एक्सक्यूज मी। गुड़िया उड़ी रंगत लिए वहां से भाग गई, जबकि आकिब ने अपनी मुस्कुराहट बहुत कमाल महारत से छुपा ली। दरअसल हमारे घर कभी कोई आया नहीं, तो इसलिए गुड़िया को आदत नहीं है अनजान लोगों से मिलने की। मुस्तफ़ा मुस्कुरा कर बोला, हाँ कुछ ज़्यादा ही आदत अच्छी पाल रखी है मोहतरमा ने। आकिब सर पर हाथ मारकर आहिस्ता से बोला, जिसे मुस्तफ़ा ना सुन सका, कुछ खाने को लाओ मोहिब। मुस्तफ़ा ने मोहिब को और मोहिब को कहा, जो मज़े से घूर घूर कर आकिब के एक्सरे करने में मगन थे।
جی بھیا، محیب مسکرا کر ایک دوسرے کو کھینچ کر لے جاتے بولے، ہاں اور سناؤ کیسی جا رہی ہے لائف؟ پولیس جوائن کر لی؟ مصطفیٰ مسکرا کر بولا، ہاں 1 سال سے۔ عاقب مسکرا کر بولا، انکل مان گئے تھے مطلب؟ مصطفیٰ نے پوچھا، ارے کہاں، ڈیڈ اور مان جائیں، کیسی باتیں کرتے ہو یار؟ عاقب نے ٹانگ پر ٹانگ چڑھا کر کہا، پھر؟ مصطفیٰ حیران ہوا، ظاہر ہے تمہارے دوست نے اپنی مرضی کی، اور کیا؟ عاقب آنکھ مار کر بولا، جس پر پہلے تو مصطفیٰ نے گھورا اور پھر دونوں ہاتھ پر ہاتھ مار کر ہنس پڑے۔ مجھے کیوں لائے؟ محب کچن میں آتے ہی تپ اٹھا، میری مدد کرواؤ، اور کس لیے؟ محب گلاس واش کرتا بولا، کس خوشی میں؟ محب نے کہا، میرے کوئی رشتے دیکھنے والے نہیں آئے ہوئے جو میں اکیلا کرتا پھروں، اس لیے میری مدد کرو۔ محب گھور کر بولا، آئیں گے بھی نہیں کبھی۔ محب تپ کر فریج سے فرائی کباب نکال کر بولا، شکل اچھی نہ ہو تو کم از کم بات تو اچھی کر لیا کرو۔ محب غصے سے بولا، آپ کو بتاتا چلوں آپ کی بھی یہی شکل ہے، مت بھولا کریں، اب ذرا ہاتھ چلا لیں۔ محب کباب اوون میں گرم کرتا بولا، جس پر محب دانت پیس کر رہ گیا اور چیزیں سیٹ کرنے لگا۔ ویسے آغا جان کے دوست ہیں ہینسم؟ محب کچھ دیر بعد بولا، ہاں دیکھ تو نیوی شرٹ کتنا سوٹ کر رہی ہے۔ محب خالص لڑکیوں کی طرح بولا، اور نہیں تو کیا، پر یار مجھے تو اس کی نیلی آنکھیں بہت پسند آئی، کاش میری ہوتی۔ محب دل پر ہاتھ رکھ کر بولا، لڑکی نے لفٹ پھر بھی کوئی نہیں کروانی تھی، اس لیے خواب چھوڑ اور یہ لے جا کر وہاں دے آ۔ محب مذاق اڑا کر بولا، جس پر محب غصے سے تپ کر رہ گیا اور ٹرالی لے کر چلا گیا۔ گڑیا کمرے میں آ کر بیٹھ گئی، پریشانی سے کمرے کا چکر کاٹنے لگی۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ وہی ہے؟ گڑیا سر ہاتھوں میں لے کر بولی، ہائے اب کیا کروں، یہ تو وہی پولیس والا ہے جس کو کال کر کے میں نے لو یو کہا تھا۔ پریشانی سے گڑیا بولی، کیا کروں، اگر اس نے بتا دیا تو آغا جان تو بہت زیادہ ناراض ہو جائیں گے۔ گڑیا پریشان تھی بولی، ہاں اشنال کو کال کرتی ہوں، وہی کچھ بتائے گی۔ گڑیا سیل کی جانب بھاگی اور کال کرنے لگی۔ دوسری بیل پر کال اٹھا لی گئی، ہیلو اشنال؟ گڑیا بولی، کیا ہوا گڑیا، پریشان ہو گیا، اتنا گھبرائی کیوں ہو، سب ٹھیک تو ہے؟ اشنال جلدی سے بولی، کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے یار، بہت بڑی مصیبت آ گئی ہے۔ گڑیا بیڈ پر بیٹھ کر بولی، ایسا کیا؟ آج تو تمہارے آغا جان کی برتھ ڈے ہے نا؟ اشنال بولی، ہاں وہی تو ہے، پر تمہیں پتا وہ خلوص جو اس دن ہمیں ملا تھا مارکیٹ میں جب میں نے لڑکے کو مارا تھا؟ گڑیا سانس لیتی بولی، ہاں پھر کیا ہوا اسے؟ اشنال نے کہا، ہونا کیا یار، وہ وہی پولیس والا تھا جس کو ہم نے کال کی تھی ڈیئر کے لیے۔ گڑیا انگلی چبا کر بولی، کیا؟ انشال اور اشنال دونوں ایک دم چیخ اٹھی، ہاں وہ وہی تھا۔ گڑیا بولی، پھر اب وہ کیا کہتا ہے، کہیں بلیک میل تو نہیں کر رہا؟ انشال نے پوچھا، نہیں۔ گڑیا نے کہا، پھر کہیں وہ دھمکی تو نہیں دے رہا؟ اشنال نے کہا، اف، تم لوگ 2 منٹ خاموش ہو سکتی ہو، مجھے بولنے دو گی؟ گڑیا غصے سے بولی، جس پر وہ دونوں چپ ہو گئے۔ وہ دراصل آغا جان کا دوست نکلا یار، اور اس وقت وہ ہمارے گھر ہی میں آغا جان کی برتھ ڈے وش کرنے آیا بیٹھا ہے۔ گڑیا نے ساری بات بتائی۔ کیا؟ دونوں پھر سے چیخ پڑی، اب کیا کروں میں، مجھے تو پہچان لیا ہوگا اس نے، اب اگر اس نے آغا جان کو بتا دیا تو وہ ناراض ہو جائیں گے۔ گڑیا پریشانی سے بولی، ہاں یہ بھی ہے، اب کیا کریں، کچھ سوچو۔ انشال کمرے میں چکر لگاتی بولی، کوئی مشورہ دو، کیا کروں میں؟ گڑیا بولی، تم پہلے پانی پیو۔ انشال نے کہا۔ گڑیا نے پانی کا گلاس ایک ہی سانس میں پی لیا۔ اب تم گہرے سانس لو، انشال بولی۔ گڑیا ویسے ہی کرنے لگی، تم اسے اگنور کرو جتنا ہو سکتا ہے، ایسے شو کرو جیسے تم جانتی ہی نہیں ہو۔ انشال نے کہا، اگر اس نے بتا دیا تو؟ گڑیا بولی، پھر اس سے بات کر لو، دوسرے معنی میں منت سماجت کر لو کہ نہ بتائے۔ اشنال نے کہا، کیا میں کروں، منت کروں؟ مائی فٹ۔ گڑیا غصے سے بولی، دیکھو میری جان، مجبوری ہے، اور تم جانتی ہو مجبوری میں گدھے کو باپ بنانا پڑتا ہے۔ انشال سمجھا کر بولی، جس کا کافی حد تک اثر ہوا، اور گڑیا مان گئی۔ ٹھیک ہے تم لوگ دعا کرو۔ گڑیا چہرہ ٹھیک کرتی کال کاٹ کر چلی گئی۔ حفظہ کو مجبوراً آج جانا پڑا۔ وہ کوئی بڑا سا ہوٹل تھا، لیاقت بلوچ کار سے نکل کر آگے چل دیا اور حفظہ کو پیچھے آنے کا کہا۔
اندر جا کر دیکھا تو بڑے سے ٹیبل پر کافی لوگ بیٹھے تھے۔ حفظہ کو دیکھ کر سب کے منہ کھل گئے۔ ماشاءاللہ سب نے کہا۔ حفظہ کانپ اٹھی لیکن پھر سنبھل گئی۔ لیاقت نے سب کو سلام کیا۔ یہاں سب کو اس لیے بلایا ہے تاکہ نئے پروجیکٹ کے بارے میں بات چیت ہو سکے۔ لیاقت پان کھاتا بولا، جی سر کیوں نہیں، ہم تو آپ کے ہی منتظر ہیں۔ ایک موٹا آدمی حفظہ کو دیکھ کر بولا۔ پھر لیاقت میٹنگ شروع کرنے لگا، تم ذرا باہر گھوم پھر لو، یہاں ہمیں کچھ باتیں ڈسکس کرنی ہیں۔ لیاقت بلوچ نے حفظہ کو کہا۔ حفظہ شکر کرتی چلی گئی۔ واہ کیا کمال کا مال ہے سیٹھ۔ وہی آدمی بولا، ہاں نیا ہے لیکن تھوڑا انتظار کرنا ہوگا۔ تم یہ بتاؤ کہ پچھلے مال کا کیا بنا؟ لیاقت نے پوچھا۔ گڑبڑ ہو گئی سر، وہ پولیس نے ریڈ کیا تو لڑکیاں تو ہاتھ سے نکل گئیں، پر شکر ہمارا کوئی آدمی پکڑا نہیں گیا۔ ایک لڑکا چہرے پر ماسک ڈالے بولا، یہ آخر کیسے ہوا؟ اب اتنی جلدی لڑکیاں کہاں سے لائیں گے؟ لیاقت بھڑک کر بولا، سر پریشان نہ ہو، ہم کچھ کر لیں گے، آپ بس ہمارا رقم تیار رکھیں۔ وہی لڑکا بولا جس پر لیاقت کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ آ گئی۔ ہاں ہاں جانتا ہوں، تم تو شیر ہو، پولیس میں تمہارا اپنا بندہ ہے نا، اس کو تھوڑا چارہ ڈال دیا کرو۔ لیاقت نے کہا، حوصلہ رکھیں، کر لیں گے سب، وہ لڑکا بولا۔ حفظہ باہر آ کر خود کو اچھے سے دوپٹے میں چھپا چکی تھی اور خاموش سوچوں میں ڈوبی ہوئی ایک ٹیبل پر بیٹھی تھی۔ اگر کوئی نئی نوکری نہ ملی تو گھر کیسے چلے گا؟ اور یہ نوکری میں نہیں کر سکتی۔ حفظہ آنکھیں بند کیے سر ہاتھوں میں لیے سوچ رہی تھی۔ کچھ بھی ہو جائے ایک بات تو طے ہے کہ میں یہ نوکری نہیں کروں گی، حفظہ نے اٹل فیصلہ کیا۔ تبھی کسی نے پیچھے سے کندھے پر ہاتھ رکھا جس کے لمس پر حفظہ جھٹکے سے اٹھ کھڑی ہوئی اور غصے سے مڑی۔ ارے کہاں کھوئی ہو، کب سے آواز دے رہا ہوں، کھانا کھا لو۔ لیاقت پیچھے ایک ہاتھ کے فاصلے پر کھڑا حفظہ کے سراپے کو دیکھ کر بولا۔ حفظہ نے بہت مشکل سے خود کو نارمل کیا۔ مجھے بھوک نہیں سر۔ حفظہ سختی سے بولی۔ ارے غصہ کس بات کا، ہم کام اپنا پیٹ پالنے کے لیے ہی تو کرتے ہیں، اگر کھانا ہی نہیں کھائیں گے تو کیا کرنا ہے ایسے کام کا؟ لیاقت نے کہا، جی سر آپ بجا فرما رہے ہیں لیکن مجھے بھوک نہیں ہے، اور آپ فری ہو گئے ہیں تو میں جاؤں؟ حفظہ نے پوچھا۔ اتنی بھی کیا جلدی، پہلے کھانا کھاؤ پھر میں خود چھوڑ آؤں گا۔ لیاقت بلوچ زبردستی ویٹر کو کھانا آرڈر کرتا بولا۔ حفظہ صبر کے گھونٹ بھر کر رہ گئی۔ گڑیا چہرے کو نارمل کرتی باہر آئی اور کچن میں جا کر محیب کو دیکھا لیکن وہ وہاں نہیں تھے۔ پھر ناچار اسے بھی وہاں لاؤنج میں جانا پڑا۔ آج کل کیا ہو رہا ہے؟ مصطفیٰ نے پوچھا۔ ہونا کیا ہے، بس آج کل ایک کیس میں کافی بزی ہوں تو اس لیے گھر بھی نہیں جا پا رہا، عاقب مصطفیٰ کی بات کا جواب دیتا بولا۔ جسے سامنے ہی کھڑی گڑیا نظر آئی تو ایک پل کو ایک جاندار مسکان عاقب مرتضیٰ نے چہرے پر آ کر چلی گئی۔ لیکن تمہیں پتہ ہے آج کل کچھ لوگ زیادہ ہی بدتمیز ہو گئے ہیں، جن کو یہ معلوم نہیں کہ کسی سے بات کیسے کی جاتی ہے۔ عاقب گلاس منہ کو لگا کر بولا۔ گڑیا نے یہ سن کر غصے سے آنکھیں بند کر کے پھر سے کھولی اور خود کو نارمل کیا۔ کنٹرول گڑیا کنٹرول، بس کچھ ٹائم کی بات ہے، تب تک کوئی پنگا نہیں لینا۔ گڑیا نے گہری سانس لے کر خود سے کہا۔ مصطفیٰ اور محیب کا چہرہ دوسری طرف ہونے کی وجہ سے وہ گڑیا کی آمد سے بے خبر تھے۔ تب ہی عاقب نے گڑیا کو دیکھ کر طنز کیا اور ساتھ ہی ایک مسکراہٹ گڑیا کی جانب اچھالی جس پر گڑیا جل کر راکھ ہو گئی۔ بدتمیز، تھڑکی، مجھے کام نہ ہوتا تو قسم سے ایسا حال کرتی کہ تم یاد کرتے، لیکن کوئی بات نہیں، اس کا حساب تو لے کر رہوں گی۔ گڑیا مسکرا کر سر ہلا کر بولی، جسے عاقب نے تھوڑا بہت اندازہ لگا کر سن لیا اور مسکرا دیا۔ کیوں، کیا ہوا؟ مصطفیٰ نے حیرت سے عاقب سے پوچھا۔ ہونا کیا ہے، کچھ دن پہلے کی بات ہے کہ عاقب نے گڑیا کو نظروں میں لیے بولنا شروع کیا، لیکن اس سے پہلے ہی گڑیا بھاگ کر مصطفیٰ کے ساتھ لگ کر بیٹھ گئی۔ آقا جان ٹائم اتنا ہو گیا ہے، ہم سیلیبریٹ کب کریں گے؟ گڑیا نے کہا، جس پر عاقب مسکراہٹ دبا گیا۔ ہاں باتوں میں تو بھول ہی گیا، چلیں بھیا پہلے کیک کاٹ لیں۔ محب بھی بولا، ٹھیک ہے چلو تم لوگ پھر کیک ٹیبل پر رکھو، میں آتا ہوں۔ مصطفیٰ مسکرا کر بولا، جس پر محیب اٹھ کر چلے گئے۔ گڑیا خاموش سی عاقب کو دیکھ رہی تھی۔ تبھی مصطفیٰ کے سیل پر کال آنے لگی۔ ایک منٹ، آپ کمپنی دو ان کو، میں آتا ہوں۔ مصطفیٰ معذرت کرتا چلا گیا۔ اس کے جاتے ہی عاقب مرتضیٰ نے گڑیا کو غور سے دیکھا۔ ویسے مصطفیٰ جیسے نرم دل بندے کی تم جیسی بہن ہوگی مجھے یقین نہیں آ رہا۔ عاقب تھوڑا آگے جھک کر بولا، جس پر گڑیا نے غصے سے لال ہو کر اسے دیکھا۔ دیکھو ہمارے درمیان جو بھی ہوا وہ محض اتفاق تھا، تم اس بات کا ذکر آقا جان سے نہیں کرو گے؟ گڑیا نے کہا، او اتفاق، محض اتفاق، لیکن میرے خیال میں مصطفیٰ کو علم ہونا چاہیے
اس کی معصوم نما شیطان بہن کس قدر چالاک اور بدتمیز ہے۔ عاقب طنز کرتا بولا، تمہارا مسئلہ کیا ہے؟ ڈھیر تھا وہ ایک، اور دوسرا مجھے نہیں پتا تھا کہ تم پولیس والے ہو، اس لیے میں نے غصے میں بول دیا تھا سب۔ گڑیا جھنجھلا کر بولی، اسے کسی بھی طرح کر کے اس کی منت سماجت کر کے منانا تھا تاکہ وہ آغا جان کے سامنے کچھ نہ بولے۔ کتنی دفعہ بتاؤں، میرا مسئلہ تم ہو اور اب تو میں بتا کر ہی دم لوں گا۔ عاقب ہنسی دبا کر سیریس ہو کر بولا، اس سے اتنا تو اندازہ ہو چکا تھا کہ گڑیا مصطفیٰ کے ساتھ کافی اٹیچڈ ہے، تو اسی بات کا فائدہ وہ اٹھا رہا تھا۔ تم ایک نمبر کے بدتمیز تو ٹھرکی ہو، گڑیا غصے سے بولی۔ بہت بہت شکریہ اس معلومات کا، وہ تو میں ہوں، کچھ نیا بتاؤ، یہ کافی پرانا ہو چکا۔ عاقب مزے سے گڑیا کا تپا چہرہ دیکھ کر بولا، دیکھو گڑیا سانس لے کر پھر سے نرم ہوتی بولی، کیونکہ مجبوری تھی، جی دیکھ ہی تو رہا ہوں۔ عاقب معصوم سے شکل بنا کر گڑیا کو دیکھ کر بولا، جس پر گڑیا جل کر کھڑی ہوگی، باہر میں جاؤ تمہیں جو کرنا ہے کرو، میں ڈرتی نہیں ہوں، سنا تم نے؟ گڑیا غصے سے بولی، اوکے مصطفیٰ۔ عاقب مصطفیٰ کو آتا دیکھ کر بلانے لگا، نہیں نہیں پلیز دیکھو، تم جو کہو گے میں کروں گی، آغا جان کو پلیز نہیں بتاؤ، وہ ناراض ہو جائیں گے۔ گڑیا جلدی سے بولی، جس پر عاقب مسکرا دیا، اوکے ٹھیک ہے، میری کچھ شرائط ہیں پھر۔ عاقب بولا، اوکے مجھے منظور ہے، اب پلیز اپنی چونچ بند کر لو۔ گڑیا آنکھیں دکھا کر بولی، ایک ضروری کال تھی آفس سے، چلیں آ جائیں، کیک کاٹے۔ مصطفیٰ مسکرا کر بولا، جس پر عاقب بھی مسکراتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا، اور گڑیا مصطفیٰ کے ساتھ لگی عاقب کی بات پر قائم رہنے کا اشارہ کرتی چلنے لگی۔ اب آیا نا اونٹ پہاڑ کے نیچے، عاقب آہستہ سے بولا، جس پر گڑیا کڑ کر رہ گئی، جبکہ مصطفیٰ آگے ہونے کی وجہ سے نہ سن سکا۔ مصطفیٰ نے کیک کاٹا اور سب نے کیک مزے سے کھایا۔ پھر عاقب نے گفٹ مصطفیٰ کو دیا، میری طرف سے چھوٹا سا گفٹ، عاقب مسکرا کر بولا، جس پر مصطفیٰ مسکرا دیا۔ تم خود آگے، میرے لیے یہ کسی گفٹ سے کم نہیں، مصطفیٰ محبت سے بولا، چلو یہ گفٹ ملتے رہیں گے۔ عاقب ایک نظر کو گڑیا کو دیکھ کر بولا، جس پر گڑیا نے منہ بنایا، ہاں ہاں کیوں نہیں، تمہارا اپنا گھر ہے، جب مرضی آؤ۔ مصطفیٰ بولا، جبکہ محب اور محیب دونوں کیک سے انصاف کر رہے تھے۔ بس بھی کریں بھیا، کتنا کھائیں گے؟ گڑیا نے کہا، جتنا دل کرے گا کھائیں گے، تمہیں تو سمارٹ رہنے کا شوق ہے، جبکہ ہمیں بالکل بھی نہیں۔ محیب مزے سے بولا، کیونکہ محب اور محیب دونوں تو جیسے میٹھے کے بنے تھے۔ گڑیا بس دونوں کو کھاتا دیکھتی رہ گئی۔ اچھا اب میں چلتا ہوں، کافی ٹائم ہو گیا۔ عاقب گھڑی پر ٹائم دیکھتا بولا، ارے بیٹھو نا، رات رہو، بہت باتیں کرنی ہے مجھے، اتنا ٹائم بعد ملے ہیں۔ مصطفیٰ نے ناراض ہو کر کہا، ارے میری جان، پھر آؤں گا کسی دن، ابھی مجھے جانے دو، کیس پر کافی کام کرنے والا ہے۔ عاقب ہنس کر بولا، یہ سڑو ہنستا بھی ہے؟ گڑیا نے حیرت سے سوچا، اچھا ٹھیک ہے، مصطفیٰ نے بھی ہنس کر کہا۔ پھر عاقب سب سے ملتا، آخر میں گڑیا کو آنکھ مارتا وہاں سے چلا گیا، جبکہ گڑیا اس حرکت پر منہ کھولے پہلے تو شوق سی کھڑی رہی، پھر جب سمجھ آیا تو تب کرے گی، دل ہی دل میں برا بھلا کہنے لگی۔ حیا، نسیم بیگم نے آواز دی۔ جی مما، حیا نے کہا، آ جاؤ اندر، سب تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ نسیم بیگم بولی، مما میرا دم گھٹتا ہے اندر، میں یہی ٹھیک ہوں۔ حیا نے کہا، بری بات، کچھ دن کی تو بات ہے، بس تب تک تو سب کے ساتھ بیٹھو، باتیں کرو، یہاں سب اپنے ہی ہیں۔ نسیم بیگم نرمی سے بولی، اچھا ماما ابھی موڈ نہیں۔ حیا نے کہا، اچھا فضول نہیں بولو اور اندر آ جانا، میں جا رہی ہوں۔ نسیم بیگم گھور کر وہاں سے چلی گئی۔ فنکشن ختم ہو چکا تھا، سب اپنے گھروں کو جا چکے تھے اور حیا خاموش سی لان میں بیٹھی تھی رہی۔ ایک طرف ہی سب مہمانوں کو روانہ کرتا شاہ وہاں پر آیا اور حیرت سے حیا کو دیکھتا پاس چلایا۔ تم گئی نہیں؟ شاہ نے حیرت سے پوچھا۔ دیکھو میرا موڈ نہیں، فضول بحث کا، اس لیے چلے جاؤ، دماغ نہیں خراب کرو، حیا نے کہا، جس پر شاہ خاموش وہیں بیٹھ گیا۔ کیا ہوا مس فقیرنی، موڈ کیوں آف ہے؟ کہیں تمہاری مزدوری تو روز سے کم نہیں بن رہی جس سے تم پریشان؟ اگر ایسا ہے تو بتا دو، میں مدد کر دیتا ہوں۔ شاہ ہمدردی کرتا بولا، جس پر حیا جھٹکے سے اٹھ گئی۔ تم ہو کون؟ جانتے بھی ہو میں کون ہوں؟ کب سے تمہاری فضول بک بک سن رہی ہوں، کتنے فضول انسان ہو تم۔ حیا چہرہ سرخ لیے بولی، اب کیا کہہ دیا میں نے؟ شاہ حیرت سے کھڑا ہوتا بولا، جاؤ جا کر کوئی کام کرو، بڑے آئے، میں حیا اسفند خان ہوں، اس گھر کی بیٹی۔ حیا غصے سے بولی، جس پر شاہ کو 200 ووٹ کا کرنٹ لگا تھا۔ تو تم حیا، او مائی گاڈ، تم حیا ہو، سچ میں حیا، چاچو اسفند کی بیٹی؟ شاہ سر ہاتھوں میں لے کر حیرانی سے بولا، جس پر حیا کو غصے سے زیادہ حیرت ہوئی۔ تو اس میں تم اتنا حیران کیوں ہو رہے ہو؟ میں کون سا کوئی پی ایم کی بیٹی ہوں؟ حیا منہ بنا کر بولی، او گاڈ، میں شاہ دل ہوں، پہچانا؟
शाह मुस्कुराकर हया का नाक दबाकर बोला। शादिल का नाम सुनकर हया उछल पड़ी। तुम शाह हो? रियली? ओ माय गॉड, इतने हैंडसम कैसे हो गए? वैसे आखिरी बार देखा था तो तुम काफी मोटे थे। थैला नुमा, हया हंसती भी बोली, जिस पर शाह का मुंह बना था। ओ हेलो, मैं तब भी स्मार्ट था और आज भी। हाँ, तुम थी चिपटी नाक वाली, गंदे से बालों वाली, दांत बाहर को निकले। उफ, कसम से मैं आज भी याद करता हूँ तो डर डर लगता है। शाह हया का हुलिया बयान करता हंस हंस कर लोटपोट होने लगा, जिस पर हया तब गई। बस करो, मैं शुरू से ही ऐसी हूँ, तुम आंखों का इलाज करवा लो। हया नाक से मक्खी उड़ाकर बोली। हाँ हाँ जानता हूँ, वैसे अब ज्यादा प्यारी हो गई हो। शाह मुस्कुराकर हया को देखकर बोला। शुक्रिया, तुम भी अच्छे खाते हो। कोई लड़की भी पटाई कि अभी तक सिंगल? हया आंख मारकर बोली और साथ ही दोनों लॉन में चलने लगे। ओ यार, अपनी किस्मत कहाँ, लेकिन अब एक लड़की है नजर में। शाह मुस्कुराकर हया को देखता बोला। ठरकी? हया घूर कर बोली, जिस पर दोनों हंस पड़े। शाह और हया दोनों बचपन में हद से ज्यादा करीब थे, लेकिन हया के पापा ने अलग घर लिया तो मजबूरन हया को जाना पड़ा। इसे आज भी याद था, जब वो गई थी तो पूरा हफ्ता उसका बुखार नहीं उतरा था, और यही हाल शाह का था। लेकिन कुछ टाइम बाद ही असम की मौत हुई तो सब रिश्ते नाते खत्म से हो गए। अब इतने सालों बाद दोनों मिले थे और ना खत्म होने वाली बातों का सिलसिला फिर से शुरू हो गया था। तुम्हें याद है वो बात जब हमने मिलकर स्कूल से बंक किया था? हया याद करती बोली। हाँ याद है, और बदले में डांट मुझ मासूम को पड़ी थी। शाह मुंह बनाकर बोला, जिस पर हया हंसने लग गई। दोनों बातें याद करते हंस रहे थे, जबकि एक नफ्स दरवाजे में खड़ा दोनों को नफरत से देख रहा था, खासकर हया को। आकब का मूड काफी बेहतर था। यही वजह थी कि पुलिस स्टेशन पर आकर किसी पर गुस्सा नहीं किया था। कुछ सोचकर मुस्कुराकर सैल उठाया और डेयरिंग गर्ल को कॉल करने लगा। गुड़िया जल कर रह गई, लेकिन फिर दो हर्फ भेजकर आगा जान के साथ आ बैठी और सबके गिफ्ट देखने लगी। मोहिब और मुहिब भी एक तरफ बैठे थे। सबसे पहले मेरे वाला गिफ्ट देखेंगे? गुड़िया जल्दी से बोली। हाँ हाँ देख लेते हैं, क्या खास लिया है तुमने? मोहिब ने कहा, जबकि मुस्तफ़ा मुस्कुरा दिया। मेरी डॉल का गिफ्ट हमेशा सबसे प्यारा होता है, चाहे कुछ भी हो वो। मुस्तफ़ा मुस्कुरा कर प्यार से गुड़िया गुड़िया का माथे को चूम कर बोला। आगा जान, कुछ लोग जल रहे हैं, स्मेल आ रही है। गुड़िया शरारत से मोहिब और मुहिब को देखकर बोली। कोई नहीं जल रहे, इतनी कोई हो ना तुम पीएम जो तुमसे जलना है। मोहिब मुंह बनाकर बोला। जल तो रहे हैं, मैं अब झूठ तो ना बोले। गुड़िया हंस के बोली। अरे छोड़ो बस, अब खोलो, मुझे एक्साइटमेंट हो रही है, आखिर मेरी डोल क्या लाई है। मुस्तफ़ा पर जोश सा पुरजोश सा बोला। हाँ हाँ। गुड़िया जल्दी से गिफ्ट खोलने लगी। कुछ देर बाद ही एक खूबसूरत डब्बी निकली। ये लें आगा जान, अब आप खुद खोलें। गुड़िया मुस्कुरा कर बोली। मुस्तफ़ा मुस्कुरा दिया और डब्बी पकड़ ली। खोली तो लफ्ज कर वाओ की शक्ल में ढले। सो ब्यूटीफुल। मुस्तफ़ा एक ब्लैक रिंग की घड़ी निकाल कर बोला। गुड़िया बहुत खुशी थी, आगा जान को देख रही थी। मोहिब और मुहिब ने भी गुड़िया को दाद देने वाले अंदाज में देखा। ये तो वाकई ही बहुत प्यारी है गुड़िया। मोहिब घड़ी पकड़कर बोला। जैसे हाँ, जैसी भी है, पर मेरे हैंडसम आगा जान से बहुत कम प्यारी है। गुड़िया मुस्तफ़ा के गले में बाजू डालकर लाड से बोली। मुस्तफ़ा मुस्कुरा दिया। चलें अब हमारे भी देखें ना गिफ्ट, मुहिब जल्दी से बोला। गुड़िया ने जल्दी से टेबल पर से गिफ्ट उठाया और खोलना शुरू कर दिया। मुहिब ने मुस्तफ़ा को एक बहुत प्यारी ब्लैक रंग की शर्ट गिफ्ट की थी, और मुहिब ने एक अच्छा दिलफरेब परफ्यूम। सबके गिफ्ट बहुत बहुत प्यारे हैं। मुस्तफ़ा सबकी तारीफ करता बोला। हाँ, लेकिन मेरा सबसे प्यारा है। गुड़िया मज़े से बोली। वो भैया के दोस्त भी तो लाए थे ना गिफ्ट, वो कहाँ है? मुहिब एकदम बोला। मैं लेकर आता हूँ। मुहिब उठता बोला और टेरेस से एक गिफ्ट लेकर आया और लाकर मुस्तफ़ा को दिया। मुस्तफ़ा ने गुड़िया को पकड़ा दिया। गुड़िया मुंह बनाकर खोलने लगी। पता नहीं कहाँ से आ गया ये खड़ूस। गुड़िया जलकर सोचने लगी। लेकिन मैं भी गुड़िया दी ग्रेट हूँ, ऐसे भगाऊंगी कि याद रखेगा। गुड़िया ने सोचा और साथ ही गिफ्ट खोल लिया। डब्बे में एक डब्बी थी। ये तो देखने में बिल्कुल गुड़िया के गिफ्ट जैसी है। मोहिब हैरान हुआ, बोला। हाँ यार। मोहिब भी हाँ में हाँ मिलाकर बोला, जबकि गुड़िया तो हैरान हुई बैठी थी। मुस्तफ़ा मुस्कुरा दिया और डब्बी खोली, और हैरत अंगेज तौर पर अंदर गिफ्ट भी बिल्कुल गुड़िया जैसा, यानी वैसी ही एक और घड़ी थी। बहुत ज़बरदस्त, दोनों की चॉइस एक जैसी। मुस्तफ़ा मुस्कुरा कर बोला। हैरत वाली बात है काफ़ी। मोहिब भी मुंह खोले बोला। सच में यकीन नहीं आ रहा। मुहिब भी मुंह खोले बोला। इत्तफाक? अच्छा,
خیر سب کے گفٹ بہت اچھے لگے مجھے، اور خاص کر میری ڈول کا۔ اب کل پھر تم لوگ ٹریٹ کے لیے ریڈی رہنا، ٹھیک ہے؟ اب سب جاؤ کمرے میں، صبح جلدی اٹھنا بھی ہے۔ مصطفیٰ کھڑا ہوتا بولا، اوکے، ہیپی برتھ ڈے اگین، شب بخیر۔ محب اور محیب دونوں مصطفیٰ کے گلے لگتے بولتے ساتھ ہی گڑیا کی پونی کھینچ کر کمرے میں بھاگ گئے، اور مصطفیٰ مسکرا کر گڑیا کو کمرے میں چھوڑنے چل دیا۔ آغا جان، میرے والا گفٹ زیادہ پیارا تھا نا؟ گڑیا معصوم سی شکل بنا کر بولی۔ دل میں عجیب قسم کا ڈر آ گیا تھا کہ کہیں وہ کھڑوس اس کے آغا جان کو اس سے دور نہ کر دے۔ ارے یہ بھی کوئی پوچھنے والی بات ہے؟ دنیا میں سب سے زیادہ مجھے تم عزیز ہو، تو بھلا کسی اور کا گفٹ کیسے مجھے زیادہ پسند آ سکتا ہے؟ وہ بہت اچھا دوست ہے میرا، اور تم تو جان ہو میری۔ فری میں ذہن پر کوئی پریشانی مت ڈالو اور آرام کرو۔ مصطفیٰ گڑیا کے چہرے کو پڑھ کر سمجھتا ہوا بولا، جس پر کچھ حد تک گڑیا کو تسلی ہوئی۔ آپ بھی سو جائیں۔ گڑیا بستر پر لیٹتی مصطفیٰ سے بولی۔ مصطفیٰ مسکرا کر پیشانی پر لب رکھتا گڈ نائٹ بولتا چلا گیا۔ ابھی کچھ ہی دیر ہوئی تھی کہ گڑیا کا سیل بج اٹھا۔ گڑیا نے نمبر دیکھا تو غصے اور جلن سے چہرہ سرخ ہو گیا۔ فرماؤ، کس لیے کال کی ہے؟ گڑیا تنک کر بولی۔ تمہیں یاد دلانے کے لیے کہ ہماری ڈیل ہوئی ہے۔ عاقب لب دبا کر بولا، یاد ہے مجھے، بولو کیا ڈیل ہے؟ گڑیا تپ کر بولی، تم میری ہر بات مانو گی، یہی میری شرط ہے۔ عاقب مزے سے بولا، اور ساتھ ہی تصور میں گڑیا کا سرخ چہرہ دیکھتا محظوظ ہوا، جبکہ گڑیا تپ کر اٹھ بیٹھی۔ دماغ خراب ہے تمہارا؟ میں اور وہ بھی تمہاری بات مانوں گی؟ کبھی نہیں، سوچنا بھی مت۔ گڑیا صاف انکار کرتی بولی، ماننا تو پڑے گا، ڈیل ہو چکی ہے ہماری۔ عاقب مزے سے بولا، کون سی ڈیل ہوئی؟ میں نہیں مانتی، کوئی ثبوت ہے تمہارے پاس؟ گڑیا اب صاف مکر کر بولی، جس پر عاقب پہلے تو حیران ہوا اور پھر ہنس دیا۔ گڑیا کو اس وقت عاقب کی ہنسی زہر لگ رہی تھی۔ پولیس والے سے ہوشیاری؟ تمہیں لگتا ہے بس ایک تم ہی چلاک ہو یہاں؟ عاقب ہنس کر بولا، یو نو وٹ مائی گرل، میں تمہاری سوچ سے بھی کہیں زیادہ آگے ہوں۔ میرے ساتھ ایسے ڈرامے ذرا پلان کر کے کیا کرو۔ عاقب مذاق اڑا کر بولا، کیا مطلب؟ گڑیا پریشان تھی بولی، مطلب یہ کہ میں ثبوت کے بغیر کوئی کام نہیں کرتا، اور تم دیکھنا چاہو گی ثبوت؟ عاقب مسکرا کر بولا۔ گڑیا منہ کھولے سن رہی تھی جب اچانک واٹس ایپ پر کوئی نمبر سے میسج آیا، دیکھ لو، اور امید ہے تمہیں نیند ہی مزے کی آئے گی، خاص کر مجھے یاد کرتے ہوئے۔ عاقب شرارت سے بولا، ٹیک کیئر مائی ڈیئرنگ گرل، بائے۔ عاقب مسکرا کر کال کاٹ گیا۔ گڑیا نے جلدی سے میسج کھولا اور آنکھیں پھٹی رہ گئی۔ ایک ویڈیو تھی جس میں گڑیا عاقب کی منت کر رہی تھی۔ گڑیا دیکھ کر سر ہاتھ میں لے کر بیٹھ گئی۔ تمہیں تو میں اللہ پوچھے گا، گڑیا غصے سے بولی، اور ساتھ ہی غصے سے سیل سائڈ پر پھینک دیا۔ حفظہ کے لاکھ کہنے پر بھی لیاقت بلوچ نے اسے گھر تک چھوڑا۔ اندر نہیں بلاؤ گی؟ لیاقت بولا، نہیں سر، معذرت، لیکن ہمارے یہاں اس چیز کو بہت عجیب سمجھا جاتا ہے۔ حفظہ دو ٹوک کہتی ہوئی بولی، کوئی بات نہیں۔ لیاقت دروازہ دیکھ کر بولا، یہاں راشدہ بیگم کھول کر آئی تھی۔ السلام علیکم آنٹی، لیاقت نے ادب سے کہا۔ وعلیکم بیٹا، راشدہ بیگم نے آہستہ سے کہا۔ حفظہ نے کہا نہیں گھر آنے کا، اس لیے چلتا ہوں، اللہ حافظ۔ لیاقت ایک نظر گھر اور حفظہ پر ڈال کر گاڑی میں بیٹھ کر بولا۔ اس کے جاتے ہی حفظہ منہ غصے سے گھر آئی۔ یہ سمجھتا کیا ہے آخر؟ خود کو دیکھا ہے، اور امی آپ کو آنٹی بول رہا ہے، کچھ خدا کا خوف نہیں رہا لوگوں کو۔ حفظہ بولی، چھوڑو میں کھانا لگاتی ہوں۔ راشدہ بیگم بولی، منان کہاں ہے؟ حفظہ بولی، سو گیا ہے۔ راشدہ بیگم بولی، اچھا امی، مجھے بھوک نہیں، آپ رہنے دیں کھانا۔ حفظہ بیٹھ کر بولی، کچھ بنا نوکری کا؟ راشدہ بیگم نے پوچھا۔ نہیں امی، کل کوشش کروں گی۔ حفظہ سر دباتی ہوئی بولی، اللہ کرم کرے گا۔ راشدہ بیگم بولی، اور حفظہ کا سر اپنی گود میں رکھ کر سر میں انگلیاں پھیرنے لگی۔ حفظہ کو محسوس ہوا جیسے دنیا کے سب غم اور پریشانی ختم ہو گئی ہوں، اور ہر طرف سکون ہی سکون ہو۔ ماں کی گود کا لمس ہی ایسا ہے کہ جہاں کوئی فکر نہ پریشانی رہتی ہے، جہاں بس ہے تو ایک گہرا سکون۔ شاہدل اور حیا کو باتیں کرتے لگ بھگ 2 گھنٹے ہو چکے تھے۔ ویسے تم بالکل بھی نہیں بدلے، حیا مسکرا کر بولی، ہاں پر تم بدل گئی ہو۔ شاہ لب دبا کر بولا، جس پر حیا کا منہ کھلا، کیا مطلب ہے تمہارا؟ حیا تنک کر بولی، ہاں پہلے فقیرنی نہیں تھی نا، اب تم فقیرنی بن چکی ہو۔ شاہ اٹھ کر بھاگتا ہوا بولا۔ حیا غصے سے لال ہوتی شاہ کے پیچھے بھاگ پڑی، رکو تم بتاتی ہوں۔ تم ہوگے فقیر، حیا پیچھے سے بولی، جبکہ شاہ ہنس ہنس کر لوٹ پوٹ ہو چکا تھا۔ ویسے یار یہ فقیر والا کام اچھا خاصا تو ہے،
کتنے کما لیتی ہو؟ شاہ دور سے حیا کو مزید تپا کر بولا۔ دفع ہو جاؤ، حیا گھور کر بولی۔ اچھا اچھا بات تو سنو۔ شاہ ہنستا ہوا پاس آیا جبکہ حیا منہ دوسری طرف کر کے بیٹھ گئی۔ مجھے نہیں کرنی بات، جاؤ تم۔ حیا غصے سے بولی، اوف یار مذاق کر رہا تھا۔ لوگ کان پکڑ لیے، اب تو معاف کر دو۔ شاہ حیا کے سامنے جھک کر حیا کے کان پکڑ کر بولا، الو اپنے پکڑو، میرے کیوں پکڑ رہے ہو؟ حیا تپ کر بولی، اوہ اچھا کوئی بات نہیں، کان ہی پکڑنے تھے، وہ تمہارے ہوں یا میرے کیا فرق پڑتا ہے؟ شاہ ہنسی دبا کر بولا، جس پر حیا نے شاہ کے بازو پر دانت گاڑ دیے۔ اوف مما کھا گئی، بچاؤ۔ شاہ بظاہر درد سے چلا کر بولا، دیکھو تو شکل، اب تو میں نے بس چیک کیا تھا کہ کتنا ماس ہے اور تم ہو کے چیخ رہے ہو۔ حیا ہنس ہنس کر لوٹ پوٹ ہوتی بولی، اوہ اچھا۔ شاہ مسکرا دیا، تمہیں نہیں لگتا کہ اتنے ٹائم کے بعد مل کر ہم بالکل بچے بن گئے ہیں؟ حیا ہنستی ہوئی شاہ کو دیکھ کر بولی، نہیں ہم تو شروع سے ہی ایسے تھے۔ شاہ حیا کو دیکھتا بولا، مجنوں۔ حیا ہنس کر بولی، ہاں کہہ سکتی ہو۔ شاہ ہلکا سا مسکرا دیا، چلو اندر چلیں، کافی ٹائم ہو گیا ہے۔ مما باہر آ گئی تو بس۔ حیا اٹھ کر بولی، جس پر شاہ مسکرا دیا۔ سنو، شاہ حیا کا ہاتھ پکڑ کر روکتا بولا۔ حیا نے حیرت سے دیکھا، کیا ہوا؟ حیا نے پوچھا، میں نے اس تمام عرصے میں تمہیں بہت یاد کیا۔ شاہ حیا کی براؤن آنکھوں میں دیکھ کر بولا، جس پر حیا گڑبڑا گئی، ہاں یاد تو کرنا ہی تھا، آخر کو ہم بہت اچھے دوست تھے۔ حیا مسکرا کر بولی، ہاں یہ تو ہے۔ شاہ ہاتھ چھوڑتا بولا، چلو اندر۔ شاہ حیا کے لیے دروازہ کھولتا بولا اور پھر دونوں اندر چلے گئے۔ صبح جلدی جلدی سب ناشتہ کرتے ہوئے سب کام ختم کرنے لگے۔ آخر کو آج انہوں نے ٹریٹ لینی تھی، آج تو عیش کریں گے عیش۔ محیب مزے سے برتن دھوتا بولا، پہلے کون سا پنجرے میں قید تھے؟ محب بولا، ارے آج آغا جان کی برتھ ڈے ٹریٹ ہے، سمجھا کر۔ محیب آنکھ مار کر بولا، جس پر دونوں نے کہکا لگایا۔ تب ہی گڑیا وہاں آئی، کپڑے دیکھ لیے سب کے لیے؟ محب نے پوچھا، جی آج ہم سب بلو کپڑے پہنیں گے۔ گڑیا مزے سے بولی، کوئی اور رنگ نہیں ملا تھا؟ محیب نے گھور کر پوچھا، اور کلر تھا تو صحیح، پر پھر سب کے ایک سے رنگ میں کپڑے نہیں مل رہے تھے۔ گڑیا سیب کھاتی بولی، اچھا ٹھیک ہے۔ محب نے کہا، تبھی گڑیا کچھ سوچنے لگی۔ کیا سوچ رہی ہو؟ محب نے پوچھا، سوچ رہی ہوگی نا کوئی نیا طریقہ ہماری بینڈ بجانے کا؟ محب نے کہا، جس پر محب نے گھورا، میں سوچ رہی ہوں کہ کیوں نہ ہم آغا جان کی شادی کر دیں۔ گڑیا چہک کر بولی، جس پر محب اور محب دونوں اچھل پڑے۔ واہ کیا دماغ ہے ہماری بہن کا، جلدی کرو شادی یار، پھر ہی جا کر ہم غریبوں کا نمبر لگے گا۔ محب جلدی سے سیدھا ہوتا بولا، تم نے بات کی آغا جان سے؟ محب نے پوچھا، ہاں کی تو تھی، پر انہوں نے بات کو سیریس ہی نہیں لیا۔ گڑیا پاؤں ہلا کر بولی، اچھا پھر پہلا مشن تو ہمارا یہ ہوا نا کہ کوئی لڑکی تلاش کریں جسے ہمارے آغا جان ہیں بالکل ویسی۔ محب نے کہا، ہاں پر ایسا کوئی بھی نہیں ہے جو ہمارے آغا جان کے مقابلہ کر سکے۔ حیا جلدی سے بولی، یہاں ہم نے کوئی مقابلہ نہیں کرنا میری بہن، شادی کروانی ہے۔ محب سر پر ہاتھ مار کر بولا، او اچھا پھر ٹھیک ہے۔ گڑیا نے کہا، ابھی یہ باتیں کر ہی رہے تھے کہ وہاں مصطفیٰ آ گیا۔ چلو جلدی کرو، ٹائم دیکھو اچھا خاصا ہو رہا ہے۔ مصطفیٰ ٹائم دیکھ کر بولا، جی جی بس ہو گیا۔ محب آخری پلیٹ دھو کر رکھتا بولا، گڈ، جلدی سے تیار ہو جاؤ سب، پھر نکلنا بھی ہے۔ مصطفیٰ نے کہا، بس ہم 10 منٹ میں تیار آپ کے سامنے ہوں گے۔ گڑیا مصطفیٰ کے ساتھ لگی بولی، جس پر مصطفیٰ مسکرا دیا اور پھر سب تیار ہونے بھاگ گئے۔ حفظہ بستر میں پڑی تھی جب راشدہ بیگم وہاں آئی۔ کیا ہوا، جانا نہیں کیا؟ راشدہ بیگم نے پوچھا۔ نہیں امی، دل نہیں چاہ رہا۔ حفظہ نے کہا، اچھا چلو چھٹی کر لو، آ جاؤ ناشتہ کرو۔ راشدہ بیگم انان کو اٹھا کر بولی۔ حفظہ بھی ہاتھ منہ دھوتی سست سی کچن میں چلی گئی۔ ابھی کھانا کھا رہی تھی کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ تم ناشتہ کرو، میں دیکھتی ہوں، راشدہ بیگم بولی، اور جا کر دیکھا تو سامنے ہی لیاقت بلوچ کھڑا تھا کار لیے۔ السلام علیکم آنٹی جی، لیاقت نے ادب سے کہا۔ وعلیکم السلام، راشدہ نے نرمی سے کہا۔ آنٹی حفظہ کو بھیج دیں۔ لیاقت نے کہا، نہیں بیٹا وہ آج نہیں جائے گی۔ راشدہ بیگم نے کہا، لیکن کیوں، کہاں ہے وہ؟ لیاقت دروازے سے اندر جھانک کر بولا، اس کا دل نہیں چاہ رہا۔ راشدہ بیگم نے کہا، اوہ چلیں کوئی بات نہیں۔ لیاقت مسکرا کر بولا اور پھر ایک نظر گھر پر ڈال کر چلا گیا۔ راشدہ بیگم نے دروازہ بند کیا۔ کون تھا؟ حفظہ نے پوچھا۔ تمہارا باس، راشدہ بیگم بولی۔ اس انسان نے جان عذاب کی ہوئی ہے میری۔ حفظہ چادر اٹھا کر بولی۔ تم کہاں جا رہی ہو؟ راشدہ بیگم بولی، ایک دو جگہ انٹرویو ہے، پھر واپسی پر اس جاب سے ہمیشہ کے لیے
اللہ حافظ بولنا ہے۔ حفظہ نے کہا اللہ تمہاری مدد کرے، جاؤ میری بچی۔ راشدہ بیگم آیتیں پڑھ کر پھونکتی بولی۔ حفظہ اللہ حافظ بولتی گھر سے نکل گئی اور مڑ کر راشدہ بیگم کو دیکھا اور باہر ایک بار واپس آ کر مل کر چلی گئی۔ حیا کہاں ہے؟ عاقب سرخ ہوئی آنکھوں سے امجد سے بولا۔ وہ سر وہ اپنی امی کے ساتھ کہیں گئی ہیں، آ جائیں گی۔ امجد تھوک نکل کر بولا یہاں سب کو اپنی مرضی سے سب کچھ کرنا ہے تو یہاں سے دفع ہو جائیں۔ تم لوگوں کو احساس بھی ہے کہ یہ کیس کس قدر خطرناک ہے؟ اور حیا محترمہ ان کو تو آ لینے دو ذرا۔ عاقب کمرے میں چکر لگاتا بولا سر غصہ نہ کریں، یہ لیں پانی پی لیں۔ امجد پانی کا گلاس دیتا بولا لیکن عاقب کا غصہ دیکھ کر ہاتھ واپس کھینچ لیا۔ فون کرو محترمہ کو، جلدی آئے۔ سر کو مسلتا ہوا امجد سے بولا جی سر، آپ رات سے ادھر ہیں، تھوڑا ریسٹ کر لیں، تب تک مس حیا بھی آ جائیں گی۔ امجد نے کہا اوکے، میں تھوڑا فریش ہو کر آتا ہوں، تب تک حیا کو بلاؤ اور باقی کا بھی سب دیکھ لینا، کسی کام کے نہیں ہے سب۔ عاقب اپنی چیزیں اٹھاتا بولا اور وہاں سے چلا گیا۔ اس کے جاتے ہی امجد نے اٹکا ہوا سانس خارج کیا۔ سارا دن ساحل پر پکنک منانے میں گزر چکا تھا، کبھی کوئی کھیل شروع کر لیتے تو کبھی کچھ، کبھی فوٹو شوٹ، غرض خوب مزے کیے تھے۔ مصطفیٰ بھی ان کے ساتھ بچہ بنا ہوا تھا۔ اچانک کال آنے لگی۔ ہاں بولو، مصطفیٰ نے کال اٹھا کر کہا سر ایک لڑکی آئی ہے جاب کے انٹرویو کے لیے۔ مینیجر نے کہا انٹرویو کس کا؟ میں نے تو کوئی اشتہار نہیں دیا۔ مصطفیٰ نے کہا جی سر، میں نے بھی یہی کہا، پر وہ ضد کر رہی ہے کہ ایک بار اس کی سی وی چیک کر لیں۔ وہ بہت امید سے ہے وہ بہت امید سے آئی ہے۔ مینیجر ترس کھا کر بولا اوکے، تم لے لو سی وی، پھر میں دیکھ لوں گا۔ مصطفیٰ گڑیا کو اشارہ کرتا بولا، پھر کال کٹ کر دی۔ حفظہ شام کو تھکی ہاری گھر آئی، پر خوشی اس کے چہرے پر موجود تھی۔ آتے ہی راشدہ بیگم کو بھی خبر سنائی، سب خوش تھے۔ پھر حفظہ کے فیکٹری کال کر کے نوکری چھوڑنے کا بتا دیا۔ خالدہ نے لیاقت کو بتایا کہ حفظہ نے نوکری چھوڑ دی ہے تو وہ آگ بگولا ہو گیا۔ اس کی اتنی ہمت، دیکھتا ہوں کہاں جاتی ہے۔ لیاقت باہر نکلتا بولا آج تو اس کے پر کاٹ ہی دوں، بہت اڑ لیا، ہماری منظور نظر تھی یہ، پر اس کو یہ سب راس نہیں آیا۔ لیاقت خباثت سے ہنس کر کار میں بیٹھ کر نکل گیا۔ چلے امی کچھ میٹھا بنا لے نوکری کی خوشی میں۔ حفظہ خوشی سے آج اتنے دن بعد کھل کر مسکرا رہی تھی۔ راشدہ بیگم نے بے اختیار حفظہ کے ہنسی کا صدقہ اتارا۔ اللہ تمہیں خوش رکھے، یوں ہی ہنستی رہو، راشدہ بیگم بلائیں لے کر بولی، جس پر حفظہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ امی بہت تھک گئی ہوں، قسم سے اب اور ہمت نہیں ہے کچھ بھی برداشت کی۔ آپ دعا کریں میرے لیے کہ اب یہ دکھ غم سب ختم ہو جائے۔ حفظہ آنسو صاف کرتی بولی انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا، چلو اب تم منان کے ساتھ کھیلو، تب تک میں کھیر بنا لوں۔ راشدہ بیگم آنکھوں میں آئی نمی صاف کرتی بولی اور کچن کی جانب چل دی۔ لیاقت بلوچ نے کار لا کر گلی کی ایک جانب روکی اور اپنے گارڈز کو اشارہ کر کے نظر رکھنے کو کہا اور خود حفظہ کے گھر کی جانب چل دیا۔ گھر جا کر کنڈی کھٹکھٹائی۔ کون ہے؟ راشدہ بیگم کچن سے بولی۔ کوئی آواز نہ پا کر دروازہ کھولا تو سامنے لیاقت بلوچ کو دیکھ کر حیران اور پریشان ہوئی۔ تب تک حفظہ بھی منان کو اٹھائے دستک سن کر وہاں آ چکی تھی۔ لیاقت بلوچ نے دروازہ پورا کھول کر اندر قدم بڑھا لیے۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ حفظہ سختی سے بولی۔ ارے اتنا غصہ کیوں؟ آ جاؤ بیٹھ کر بات کریں۔ لیاقت نے ہاتھ بڑھا کر حفظہ کا بازو پکڑنا چاہا، جس پر حفظہ دو قدم پیچھے کو ہوئی اور راشدہ بیگم آگے ہو گئی۔ دیکھو بیٹا، تمہیں اس وقت یہاں آنے کی ایسی کیا ضرورت پڑ گئی؟ یہ غریب سفید پوش علاقہ ہے، یہاں اس طرح کسی اجنبی کا آنا بہت عجیب سمجھا جاتا ہے، راشدہ بیگم نے حوصلہ کن انداز میں کہا، جس پر لیاقت بلوچ نے ایک زوردار کہکا لگایا۔ دیکھو بڑھیا، میری بات سکون سے مان لو تو تم لوگوں کی بہتری ہے، نہیں تو ویسے تو میں نے اپنی بات منوا تو لینی ہے۔ لیاقت بلوچ ہاتھ ملتا ہوا بولا، یہ کیا طریقہ ہے بات کرنے کا؟ آپ کو یہ نہیں پتا کہ کس طرح کسی عورت سے بات کرتے ہیں؟ حفظہ غصے سے بولی۔ اوہ سوری، چلو تم بتا دو، وہ کیا ہے نا، آج تک میں نے عورت جو بس ایک ہی نظر سے دیکھا ہے آج تک میں نے عورت کو بس ایک ہی نظر سے دیکھا ہے، اور جانتی ہو میری نظر میں کیا ہے عورت؟ لیاقت حفظہ کو سر تپاؤں گھٹیا انداز میں دیکھتا بولا۔ لیاقت بلوچ کی نظر اور باتیں دونوں ماں بیٹی کو خوف زدہ کر گئی۔ میری نظر میں عورت مال ہے جس سے ہم جب دل کرے کھیل سکتے ہیں، جب دل کرے اسے توڑ سکتے ہیں، کیونکہ یہ تو بنی ہی ہمارے لیے ہے۔ لیاقت بلوچ چارپائی پر بیٹھ کر پاؤں پر پاؤں رکھتا بولا،
तुम अभी इसी वक्त यहाँ से चले जाओ, नहीं तो बहुत बुरा होगा। हिफ्जा आगे बढ़कर गुस्से से बोली, जिसका कोई असर तो ना हुआ, उल्टा वो खबीस हंसने लगा। अपनी ताकत के हिसाब से बात करो मेरी जान, क्यों फजूल में खून जला रही हो? लियाकत बलोच ने कहा। तुम जाते हो या मैं शोर मचाऊं? हिफ्जा इसका ढीठपन देखकर बोली, ओके मचाओ शोर, मैं भी देखूं किसकी इतनी हिम्मत है जो मुझसे टक्कर ले। लियाकत मिर्जा मजे से बोला। राशिदा बेगम ने बेबसी से इस घटिया इंसान को देखा जिसके चेहरे से दरिंदगी टपक रही थी। हिफ्जा ने मनान को अपने साथ लगाया। चलो आओ देख लो फिर कौन तुम्हारी मदद करता है। लियाकत उठकर हिफ्जा का हाथ पकड़कर दरवाजे की जानिब चलता बोला। हिफ्जा ने अपना बाजू छुड़ाने के लिए अपनी ताकत लगाना शुरू कर दिया, लेकिन उसकी गिरफ्त बहुत मजबूत थी, जिससे आज़ाद होना उसके बस से बाहर था। हिफ्जा और राशिदा बेगम का शोर सुनकर सब लोग बाहर निकल आए, पर सब वहां खड़े तमाशा देखने लगे। छोड़ो मेरी बेटी हो। राशिदा बेगम हिफ्जा को आज़ाद करवाने की कोशिश करने लगी। उफ, एक तो ये बुढ़िया, गार्ड साइड पर करो इसे। लियाकत कोफ्त से बोला। और दो हट्टे कट्टे आदमी राशिदा बेगम की जानिब बढ़ गए। तब हिफ्जा ने अपने दांत लियाकत के बाजू में गाड़ दिए। जिस पर गिरफ्त थोड़ी कमजोर हुई तो हिफ्जा आजाद हुई। भाग जाओ हिफ्जा, भागो, इस दरिंदे से भाग जाओ कहीं दूर। राशिदा बेगम हिफ्जा को धक्का देती बोली, नहीं अम्मी, मैं आपको छोड़कर नहीं जाऊंगी। हिफ्जा रोती बोली, मेरी फिक्र मत करो, जाओ भागो। फिर से लियाकत को गुस्से में अपनी जानिब आता देखकर राशिदा बेगम बोली और खुद लियाकत के रास्ते में आ गई। हिफ्जा को मजबूर वहां से भागना पड़ा। तुमने अच्छा नहीं किया बुड्ढी। लियाकत गुस्से से बल खाता हुआ पेंट से पिस्तौल निकालकर राशिदा बेगम पर फायर करता बोला, पकड़ो उसको, भाग ना पाए। और अपने गार्ड को हिफ्जा को पकड़ने का बोला। हिफ्जा मनान को उठाए पूरी ताकत से भाग रही थी जब पीछे से गोली चलने की आवाज आई और एकदम ऐसे लगा जैसे उसकी जान निकल गई हो। मुड़कर देखा तो राशिदा बेगम जमीन पर गिरती जा रही थी और इशारा से हिफ्जा को भागते रहने का बोला। हिफ्जा मुर्दा कदम लिए भागने लगी, लेकिन टांगों में तो जैसे जान ही नहीं थी। लेकिन इसे भागना था ताकि इसकी माँ की जान रैगा न जाए। इसे अपने बच्चे की जिंदगी के लिए और अपनी इज्जत की हिफाजत के लिए भागना था। चलो भाई, खाना खा लिया है तो चले अब घर। मुस्तफ़ा टाइम देखता बोला, आगा जान आइसक्रीम तो खिला दें। मोहिब जल्दी से बोला, कितना खाओगे मोहिब, कुछ खूब खाओ, बस करो। आज तुम पूरे माँ का खाना आज तुम लोगों ने खाया है। मुस्तफ़ा ने घूर कर कहा, आगा जान खिला देना, भूखे की दुआ लेनी चाहिए। गुड़िया आंखों में शरारत लिए बोली, जिस पर मोहिब ने मुंह बनाया। अच्छा ठीक है, लेकिन इसके बाद कोई बात नहीं मानूंगा मैं। मुस्तफ़ा गुड़िया को देखता बोला, ओके ओके ठीक है। मोहिब जल्दी से बोला और फिर सब आइसक्रीम पार्लर की जानिब चल पड़े। देखें भाभी, अब हम चाहते हैं कि जायदाद की तकसीम हो जाए। हया का बड़ा ताया फारूक खान बोला, जिस पर हया की मम्मा ने गहरी सांस ली। भाई साहब, जैसे आपको करना है कर लें, मुझे क्या एतराज होगा। नसीम बेगम ने कहा, भाभी हमने जायदाद के पेपर बनवा लिए हैं, वो कल तक आ जाएंगे, फिर आप अच्छे से सोच कर फैसला कर लेना। हया को दूसरा ताया अशफाक खान ने कहा। फैसला किस बात का? मैं समझी नहीं, आप किसकी बात कर रहे हैं? नसीम बेगम ने हैरान से पूछा। देखिए भाभी, हमने सोचा है कि अब हया बेटी काफ़ी बड़ी हो गई है, तो आप भी यहाँ हैं, तो हम चाहते हैं, असफंद तो इस दुनिया में है नहीं, तो हया अब हमारी जिम्मेदारी है, तो अब हमें ही हया के बारे में कुछ सोचना होगा। फारूक खान ने कहा। हया और शादिल भी अंदर आ चुके थे। हया ये सुनकर हक्का बक्का हो गई। अंकल, ये आप किस तरह की सोच विचार की बात कर रहे हैं? हया ने कहा। हया तुम चुप रहो, मेरी मैं बात कर रही हूँ ना। नसीम बेगम ने सख्ती से कहा, बेटा तुम इस घर की बेटी हो, तो इस तरह तुम हमारी जिम्मेदारी हुई। अशफाक खान ने कहा, एक मिनट अंकल, मैं शायद कुछ भूल रही हूँ। हया सर पर हाथ रखकर सोचने लगी, पर कुछ देर याद करके बोलना शुरू हुई। हाँ याद आया, आज से कोई 10 साल पहले ही मेरे बाबा की डेथ हुई थी। तब मुझे नहीं याद कि आप इनके सोने के बाद हमारे घर आए हों, या फिर जब कभी आए तो मैं कहीं गई होंगी, है ना मामा? आपने भी कभी नहीं बताया कि मेरे ताया ताई आया करते थे। हया मासूम बनी नसीम बेगम से बोली। हया की बात पर शादिल मुस्कुरा दिया। वो जानता था हया बोलने में सबको खामोश करवा देती है और इसकी बात में कोई भी झूठ नहीं था। जबकि दूसरी जानिब हॉल में सब बैठे अंदर ही अंदर कुड़ कर रह गए। हया चुप कर जाओ,
नसीम बेगम ने खामोश करवाना चाहा, लेकिन वो हया ही क्या जो किसी की सुन ले। चलो मान लेते हैं कि आप आते होंगे। व्हाट? मुझे इस बात से ला इल्म रखा गया, लेकिन ये आज अचानक इतना प्यार कैसे आ रहा है सबको? कहीं कुछ प्लान तो नहीं कर रखा? हया सोचती हुई बोली, जिस पर फारूक खान के चेहरे पर सख्ती छा गई। मुझे ये कहना है कि मैं आप लोगों की ना आज जिम्मेदारी हूँ और ना कल थी कभी। तो आप लोग फजूल में मेरे मामले में अपने आप को परेशान करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। मैं अपना अच्छा बुरा सब अच्छे से जानती हूँ। हया कमर पर हाथ रख के सबकी आंखों में देखती बोली, मम्मा मुझे नींद आ रही है, कमरा बता दें? आखिर में सब पर एक नज़र डालकर बोली। शायद दिल मुंह नीचे किए हंस रहा था। नसीम बेगम परेशान थी, शर्म से चेहरा नीचे किए बैठी थी। तभी हया चुप करके शाह को इशारा किया कि सब ऐसे क्यों चुप हो गए, अब बोल क्यों नहीं रहे? जबकि शाह ने आहिस्ता से ताली मारकर इशारा किया कि कुछ नहीं हुआ, चलो आओ मैं कमरा दिखा दूं। शाह हया का बाजू पकड़कर वहां से ले जाता बोला, तुम ऐसे क्यों ले आए? मम्मा क्यों गुस्से से देख रही थी? मैंने कुछ गलत बोला क्या? हया साथ साथ चलती बोली, नहीं तुम कभी गलत नहीं बोलती, तुमने हक की बात की है और भरोसा रखो मैं तुम्हारे साथ हूँ। शाह मुस्कुराकर हया के हाथ पर हाथ रखता बोला, जिस पर हया मुस्कुरा दी। मुझे पता है चाहे सब मेरी बात से नफी करें, पर एक वाहिद तुम ही हो जो मुझे समझते हो। हया मुस्कुराकर बोली, अच्छा चलो अब फजूल बातें खत्म और सो जाओ। शाह दिल मुस्कुराकर बोला, एक बात कहूँ? हया ने कहा, बोलो। शाह ने कहा, मुझे तुम पर एतमाद है कि तुम कभी मेरा यकीन नहीं तोड़ोगे। हया संजीदा होती बोली, मुझ पर यकीन है तो बस ये बात कभी सोचना भी मत, चाहे सब तुम्हें गलत कहें पर मैं तुम्हें हमेशा ठीक ही कहूँगा। शाह ने हया की भूरी आंखों में देखकर बोला, जिस पर हया मुस्कुरा दी और फिर गुड नाइट बोलती दरवाज़ा बंद कर गई। भाई, हया ने जो बदतमीज़ी की इसके लिए मैं सॉरी कहती हूँ। आप प्लीज़ इसकी बातें ज़्यादा सीरियस मत लें। नसीम बेगम नादिम सी बोली, कोई बात नहीं, गुस्सा जायज़ है उसका। फारूक खान ज़बरदस्ती चेहरे पर मुस्कुराहट लाकर बोले, ये तो आपका बड़ापन है भाई साहब। नसीम बेगम बोली, फिर सुबह इस पर बात करेंगे, अभी सोना चाहिए। फारूक खान उठकर बोले। हिफ्ज़ा का मसलसल भागते रहने की वजह से सांस बहुत फूल चुका था और अब तो जैसे टांगे भी वजूद का वजन उठाने से इनकार कर चुकी थी। मनान को मजबूती से साथ लगाए भागना मजबूरी नहीं थी, वरना इसकी माँ की जान रायगां चली जाती। आइसक्रीम खाकर अब सब खुशी खुशी मुस्तफ़ा के बाजू से लगे बातें करते कार में बैठ रहे थे। इस सब में इनकी रात के 10 बज गए थे। तुम लोग अब एक हफ्ते तक कुछ नहीं मांगोगे? मुस्तफ़ा ने कहा। हाँ सुन लिया ना तुम सब। मैं तो बोल सकती हूँ आका जान। गुड़िया दोनों शैतानों को इशारा करती खुद मासूम चेहरा लिए बोली, जिसको देखकर मुस्तफ़ा बेख्तियार मुस्कुरा दिया। हाँ आप पर कोई रोक टोक नहीं, मैं कैसे लगा सकता हूँ मेरी प्यारी सी डॉल। मुस्तफ़ा कार स्टार्ट करता बोला, जिस पर पीछे बैठे दोनों का मुंह बना था। लेकिन कह भी क्या सकते थे, ये तो शुरू से होता आया था। अभी कुछ ही आगे आए थे कि अचानक सड़क के एक जानिब से एक औरत भागती हुई कार के सामने आ गई। मुस्तफ़ा ने इतनी ही तेजी से ब्रेक लगा ली, वरना वो औरत कार के नीचे आकर कुचल जरूर जाती। कार से टकराकर वो लड़की गिर गई और थोड़ा सर भी कार के बोनट से लगा, जिससे खून की एक हल्की सी लकीर माथे से फूट गई। ओह गॉड! मुस्तफ़ा जल्दी से बाहर निकला और भागकर इस औरत को देखने लगा। मुस्तफ़ा के पीछे ही गुड़िया और मोहिब भी बाहर निकले। हिफ्ज़ा भागती भागती मेन सड़क पर आ गई और इसी तेजी से सड़क क्रॉस करने लगी जब अचानक एक जानिब से आती कार में टकरा गई और सर लगने की वजह से होशो हवास से बेगाना हो गई। मुस्तफ़ा और बाकी सब ने जल्दी से उसे उठाया, लेकिन लड़की का चेहरा अभी तक छुपा हुआ था और साथ में एक 9 माह का छोटा-सा प्यारा-सा बच्चा भी था, जो बिल्कुल ठीक था, लेकिन शायद डर गया था, तभी रोने लगा। मुस्तफ़ा ने जल्दी से उसे उठाकर अपने साथ लगाया और खामोश करवाने लगा। "गुड़िया पानी लाओ जल्दी से," मुस्तफ़ा ने खामोश खौफ और ज़्यादा खड़ी गुड़िया से कहा। गुड़िया ने जल्दी से पानी दिया। मुस्तफ़ा ने पानी इस बच्चे के मुँह में डाला, जिससे कुछ हद तक सुकून हुआ। भैया इनको सर पर चोट आई है, मोहिब ने परेशानी से कहा। तुम लोग इसे पकड़ो, मैं देखता हूँ। मुस्तफ़ा बच्चा मोहिब को पकड़ाकर खुद फर्स्ट एड बुक का बॉक्स निकालकर इस लड़की की जानिब गया। चेहरे से कपड़ा एक तरफ किया। मुस्तफ़ा ने एक नज़र चेहरा देखा, इसे लगा जैसे उसने इस चेहरे को पहले भी कहीं देखा है, लेकिन फिर याद न आने पर सर झटक कर माथे पर से निकलता खून रुई से साफ किया और वहाँ दवाई लगाकर पट्टी बांध दी।
गुड़िया और वो दोनों बच्चे के साथ मगन थे। मुस्तफ़ा मुस्कुरा दिया। चलो बैठो गाड़ी में, इस तरह सड़क पर रुकना ठीक नहीं। मुस्तफ़ा ने सबसे कहा और गुड़िया इस लड़की को सहारा देकर बैठ गई और बच्चा मोहिब के पास मज़े से बैठा था। फिर सब जैसे कैसे करके बैठकर घर चल दिए। बॉस, वो लड़की भाग गई, एक आदमी कॉल करके बोला, जिसे सुनकर लियाकत बलोच आग बगोला हो गया। तुम सब वहां मर गए थे जो भाग गई, ढूंढो उसे, मुझे वो चाहिए। लियाकत बलोच गुस्से से बोला, ओके बॉस, हम करते हैं कुछ। वो आदमी बोला और फिर कॉल काट दी। उठाओ उसे और फेंक आओ कहीं दूर। लियाकत बलोच ने राशिदा बेगम की लाश को देखकर अपने एक आदमी से कहा और खुद कार में बैठकर वहां से चला गया। लोग अपने अपने घरों में छुपे खामोश तमाशाई बने बैठे थे और वहां इन मासूम माँ बेटी एक ने अजाब में डूब गई थी। फारूक साहब, देखा ना आपने अपनी भतीजी को, कैसे 2 गज लंबी जबान है उसकी। हया की बड़ी ताई नखुवत से बोली। तुम चुप रहो, परेशान मत करो मुझे। फारूक खान ने कहा, अरे मैंने क्या बोला, अपनी इस लाडली को ना कुछ कहना। नगीना बेगम ने गुस्से से कहा और कंबल में घुस गई। आज इतने सालों बाद उसे देखा, उसे देखकर ऐसे लगा जैसे कुछ और देखना बाकी न रहा हो। वो आज भी बिल्कुल वैसी ही है, मासूम, शरारत से भरी चमकती आंखें लिए, खूबसूरत होंठ, जैसे खुदा ने फुर्सत से बनाया हुआ हो। जब वो मुस्कुराती तो लगता है कि सारा जहां खिल उठा हो। वो जरा सा भी नहीं बदली, बिल्कुल वैसी ही है। और सबसे बढ़कर वो आज भी मुझे याद रखे है। लेकिन एक डर है, कहीं इसकी जिंदगी में कोई और ना हो, कहीं ये मादी दुनिया इसे फिर से मुझसे दूर न कर दे। शादिल डायरी में अपने जज्बात बंद करता टेबल से उठकर बालकनी में आ गया, जहां से हया का कमरा बिल्कुल साफ नजर आ रहा था। शाह एक बार फिर से मुस्कुरा दिया और फिर सर झटक कर सोने के लिए चल दिया। आकिब फ्लैट पर आकर फ्रेश आकिब फ्लैट पर आकर अभी फ्रेश हुआ था और खाना ऑर्डर करता अभी बैठा एक मैच देख रहा था जब मुस्तफ़ा का मैसेज उसे मिला। इट्स इमरजेंसी, जल्दी से मेरे घर पर आ। आकिब ने मैसेज पढ़ा तो जहन में यकदम द डेयरिंग गर्ल का ख्याल आया। फिर जल्दी से अपनी कीज और ग्लासेस उठाकर बाहर को भागा। अगले 5 मिनट में आकिब उनके घर के सामने था। मोहिब ने दरवाज़ा खोला। आकिब उससे हाथ मिलाकर अंदर की जानिब बढ़ गया। सामने ही मुस्तफ़ा परेशान सा चक्कर लगा रहा था। आकिब को देखकर उसकी जानिब आया, दोनों गले मिले। आकिब ने एक नज़र अपनी दुश्मन को देखना चाहा लेकिन वो वहां ना थी। इस पर आकिब को लगा जैसे उसका दिल एक पल को डूब सा गया हो। क्या हुआ, सब ठीक तो है? आकिब ने गुड़िया को ना पाकर परेशानी से पूछा। हाँ सब ठीक है, तुम सुकून से बैठो, मैं बताता हूँ सब। तुम कुछ खाने को लेकर आओ। मुस्तफ़ा ने मोहिब और मुहीब से कहा। फिर सारी बात बता दी, जिसे सुनकर आकिब खामोश हुआ और सुख का सांस लिया। अच्छा, अब वो लड़की कहाँ है? आकिब ने पूछा। वो गुड़िया के कमरे में है, नींद में है। डॉक्टर से मैंने चेकअप करवाया है, इसने कहा है कि कोई परेशानी वाली बात नहीं। गुड़िया भी पास ही है, ताकि जब होश आए तो वो परेशान ना हो। मुस्तफ़ा ने कहा, चलो ये भी अच्छा किया तुमने, मुझे एक बार दिखा दो ताकि मैं फिर अपने तौर पर पता कर सकूं कि वो कहाँ से है और कौन है, ताकि बाद में कोई मसला ना हो। आकिब ने कहा, हाँ क्यों नहीं, इसीलिए तो तुम्हें बुलाया है। मुस्तफ़ा बोला और इसे लेकर गुड़िया के कमरे की जानिब चल दिया। दरवाजे पर पहुंचकर मुस्तफ़ा ने दस्तक दी और फिर अंदर आ गए। गुड़िया भी उठकर मुस्तफ़ा के पास आ गई, लेकिन जैसे ही नजर आकिब पर गई, हलक तक कड़वा हो गया। ये क्यों आए हैं? गुड़िया ने आहिस्ता से पूछा, लेकिन आकिब सुन चुका था। तभी गुड़िया को मजीद जलाने के लिए मुस्कुरा दिया। इनको देखने, फिर पता कर सके कि ये कौन है। मुस्तफ़ा ने कहा, जिस पर गुड़िया ने आकिब को देखकर मुंह बनाया। ये बच्चा? आकिब ने पूछा। ये इन्हीं के साथ था, तो जाहिरा इन्हीं का है ना। अब हमारे घर में तो किसी की शादी नहीं हुई, तो बच्चा कहाँ से आएगा? गुड़िया जलकर हिसाब पूरा करती बोली, जिस पर आकिब मुस्कुरा दिया और मुस्तफ़ा भी। बहुत ज़्यादा शुक्रिया इतनी ज़्यादा मालूमात के लिए, बहुत बड़ा एहसान है आपका। आकिब ने पैंट की जेब में हाथ डाले कहा। ड्रामा ना हो तो, जानती हूँ आगा जान के सामने शरीफ बनता है बस, गुड़िया मन ही मन में बोली। तभी मुस्तफ़ा को बाहर से मोहिब ने आवाज दी, तुम बैठो मैं आता हूँ। और गुड़िया बच्चे बच्चे को आप कोई बदतमीजी नहीं कहना, और गुड़िया बच्चे आप कोई बदतमीजी नहीं कहना। मुस्तफ़ा गुड़िया को आखिरी बात आहिस्ता से बोलता वहां से चला गया, जबकि आकिब अपने तेज कान होने की वजह से सुन चुका था। तभी मुस्तफ़ा के जाते ही हंस दिया। हंस लो, जब मेरा टाइम आएगा तो देखना कैसे जलाऊंगी। गुड़िया तब कर बोली। और वो टाइम कब आएगा? आकिब छेड़ कर बोला, आएगा देखना तुम, बस बच कर रहो।
गुड़िया ने वार्न किया, इंतजार रहेगा। आकिब मुस्कुरा दिया और हाथ बढ़ाकर बच्चे को उठाना चाहा, जैसे गुड़िया ने उठाकर अपनी गोद में ले लिया। तुम्हें क्या पता बच्चे को कैसे उठाना है, दूर रहो, गुड़िया ने समझदार बनकर कहा, जिस पर आकिब ने हंसी रोकी। मगर ये बात भी है, अब मेरे तो बच्चे हैं नहीं जो मुझे आइडिया होगा, लेकिन तुम्हें देखकर लग रहा है जैसे काफी अरसा हो गया बच्चे उठाते हुए। आकिब थोड़ी तले हाथ रखकर गौर से देखता बोला, तुम्हें मैं ऐसी लगती हूँ? गुड़िया गुस्से से बोली, नहीं लगती तो तुम मुझे बहुत खट्टी मीठी हो। आकिब जानबूझकर गुड़िया को तंग करता बोला, दफा हो जाओ। गुड़िया तब कर बोली, तुम्हें नहीं मिलने आया, या सुकून रखो, जब तुम्हारे लिए आऊंगा तब बोलना। आंखें पीछे हटकर दीवार से टेक लगाकर बोला, तो तुम? गुड़िया गुस्से से बोलने लगी, हाँ पता है मैं बहुत प्यारा और हैंडसम हूँ। आकिब ने अपनी मर्जी से बात पूरी की, बाहर में जाओ तुम और पकड़ो इसे। गुड़िया गुस्से से बोलती मनान को पकड़ाकर खुद बाहर चली गई। आकिब लब दबाकर हंसता हुआ बच्चा पकड़े पीछे ही बाहर आ गया। सामने ही मुस्तफ़ा भी आकिब के लिए खाना लगवा रहा था। फिर मुस्तफ़ा और आकिब दोनों बातें करने लगे, लेकिन आकिब साथ साथ गुड़िया को भी जला रहा था। रात देर तक मुस्तफ़ा और आकिब बैठे रहे और इस मसले पर बात करते रहे कि अब इनको क्या करना चाहिए। जबकि गुड़िया और मोहिब मोहिब सोने जा चुके थे। मेरे ख्याल में इनके होश आने पर ही हम आखिरी फैसला कर सकेंगे कि कौन है और कहाँ से हैं। मुस्तफ़ा ने कहा, देख लो जैसे तुम्हें ठीक लगता है, नहीं तो मैं फिर अपने हिसाब से कर लेता। आकिब ने कहा, अरे नहीं, न जाने क्या हुआ होगा इसके साथ। औरत ज़ात है, अब ये मेरी जिम्मेदारी है जब तक वो ठीक नहीं हो जाती। और तुम तो जानते हो आजकल के हालात। मुस्तफ़ा ने नफ़ी करते हुए कहा, ठीक है, लेकिन जैसे ही ये होश में आती है तो फ़ौरन मुझे इन्फॉर्म कर देना। आकिब ने टाइम देखकर कहा, ठीक है। मुस्तफ़ा ने गहरी सांस लेकर कहा, अच्छा काफ़ी टाइम हो गया, अब चलना चाहिए। थोड़ा रेस्ट करके फिर इस मसले को भी देखते हैं। आकिब खड़ा होता बोला, यही रह जाओ, क्या ज़रूरत है जाने की। मुस्तफ़ा ने कहा, नहीं फिर कभी सही, अभी चलता हूँ। आकिब हंसकर बोला, ठीक है, पहले कौन सा कभी मानी है मेरी। मुस्तफ़ा ने मुंह बनाकर कहा, ये बीवी की तरह मुंह बनाकर ना दिखाया कर मुझे। आकिब मुस्तफ़ा के गले लगता बोला, बस बस अब बात नहीं, चलो निकलो। मुस्तफ़ा हंस दिया। फिर आकिब मिलता, एक आखिरी नज़र गुड़िया के कमरे की जानिब डालता वहां से निकल गया। जबकि मुस्तफ़ा आकिब के जाने के बाद एक बार हिफ्जा के कमरे में दरवाज़ा खोलकर एक नज़र डालकर अपने कमरे में चला गया। अम्मी अम्मी उठें प्लीज, आंखें खोलें। ज़ारो कतार रोने और साथ साथ चीख चीख कर वो राशिदा बेगम को पुकार रही थी, लेकिन राशिदा बेगम खून में लथपथ मुर्दा वजूद लिए थी और इसकी चीखों पुकार से बहुत दूर। आप ऐसे नहीं कर सकती, मैं कैसे रहूंगी, उठे ना अम्मी, उठ जाएं। वो अपनी माँ को झंझोड़ रही थी, लेकिन वो कहाँ इसकी पुकार का जवाब देने वाली थी। अम्मी, एक जोरदार चीख के साथ हिफ्जा उठ बैठी और इर्द गिर्द को देखा। भारी होते सर को हाथों में लिए आंखें बंद किए जोर जोर से चीखने लग गई। अम्मी, हिफ्जा दीवाना वार चीख रही थी। मुस्तफ़ा को अपने कमरे में अभी कुछ ही पल हुए थे जब अचानक उसे चीख सुनाई दी। मुस्तफ़ा भागता हुआ उस कमरे में आया। सामने ही वो लड़की सहमी हुई खौफजदा सी सर घुटनों में लिए कानों पर हाथ रख के चीख रही थी। मुस्तफ़ा ने जल्दी से डॉक्टर को कॉल मिलाई और इसे आने का कहा और खुद तेजी से उसकी जानिब आया। किसी की आहट पर हिफ्जा ने खौफ से सर उठाया और अंधेरे में कोई मर्द अपनी जानिब आता नजर आया। हिफ्जा मजीद खौफ से चीख उठी। मुस्तफ़ा ने जल्दी से उसके मुंह पर हाथ रखा ताकि मोहिब और गुड़िया की नींद न खराब हो जाए। मुझे छोड़ो, हिफ्जा खौफ से रोती बोली। मुस्तफ़ा ने आहिस्ता से एक फैसला कायम किया, तुम ठीक हो और महफूज हो। मुस्तफ़ा ने नरमी से कहा, तुमने मेरी अम्मी को मार दिया, तुम कातिल हो, तुमने मारा। हिफ्जा खौफ से दूर होती चीख उठी, कुछ भी नहीं हुआ, सब ठीक है। मुस्तफ़ा ने बेबसी से कहा, तुम ही कातिल हो। हिफ्जा खौफज़दा बोलती जा रही थी जबकि मुस्तफ़ा परेशान सा खड़ा था। तभी डॉक्टर आ गया और मुस्तफ़ा ने इससे को सब कुछ बताया। हिफ्जा बुरी तरह खौफ के असर में थी। मुस्तफ़ा ने हिफ्जा को काबू किया और डॉक्टर ने जल्दी से नींद का इंजेक्शन लगाया। तुमने मारा मेरी अम्मी को, तुम बर्बाद हो जाओगे। हिफ्जा मुस्तफ़ा की गिरफ्त में नींद में गुम होती आहिस्ता आहिस्ता बोली, किसी बहुत बुरे हादसे की वजह से इनकी ये हालत है। अभी अगर इनको मैं नींद का इंजेक्शन ना देता तो इनका ज़हनी तवाज़ुन बुरी तरह मुतासिर हो सकता था। डॉक्टर ने कहा, शुक्रिया अंकल, आपको इस टाइम ज़हमत दी। मुस्तफ़ा ने कहा, कोई बात नहीं बेटा, तुम मेरे दोस्त की निशानी हो और मुझे अपने बेटों की तरह ही अजीज़ हो। कोई मसला हो तो मुझे ज़रूर बताना। डॉक्टर मुस्तफ़ा को थपकी देता बोला, जिस पर मुस्तफ़ा गहरी सांस लेता मुस्कुरा दिया और फिर कुछ देर बाद डॉक्टर को दरवाज़ा तक छोड़कर खुद वापस आया। एक नज़र हिफ्जा पर डालकर अफसोस से नज़र फेर ली। न जाने ऐसा क्या हुआ है इसके साथ जो ये इस तरह बार बार कातिल
قاتل بول رہی ہے، مصطفیٰ نے سوچا اور پھر لائٹ بند کرتا اپنے کمرے میں آ گیا۔ آج کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ایپیسوڈ لے کر میں کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی، اور لیکن آپ لوگوں سے ایک ایڈوانس میں تھوڑی سی معذرت ہے، اگر میری ویڈیو بیچ میں نہ آئے تو پلیز اس کے لیے بہت بہت معذرت، کیونکہ میری طرف نیٹ کا بہت ایشو چل رہا ہے، ہمارا وائی فائی نہیں آ رہا ہے، نیٹ نہیں آ رہا، جس کی وجہ سے ویڈیو جو ہے وہ اپلوڈ نہیں ہو پاتی ہے۔ تو اگر ویڈیو نہ آئے تو آپ سمجھ لیجئے گا کہ نیٹ کا ایشو جو ابھی تک سولو نہیں ہوا۔ تو بہرحال کل تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔